अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, मैं हूं मुदस्सिर मुगल सागर मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से। आज हम आपको बताएंगे ये आरडीए की एनओसी और पाटा की पंजाब डेवलपमेंट अथॉरिटी वालों की जो एनओसी दी जा रही है आजकल, इन दोनों में आपको फर्क बताऊंगा मैं आज आपको। वैसे कोई भी सोसाइटी लॉन्च होती थी उसकी सबसे पहले आरडीए से एनओसी ली जाती थी। आरडीए जो डेवलपमेंट अथॉरिटी है रावलपिंडी की, जैसे लाहौर की एलडी है, केडी कराची की है, इसी तरह रावलपिंडी से जो एनओसी ली जाती थी वो आरडीए दिया करता था। आरडीए का प्रोसीजर था कि आप पहले एससीसीपी में वो जमीन रजिस्टर करवाएं, उसका एक सोसाइटी का नाम रखें, उसके बाद वो लेके पेपर्स आरडीए के पास आए। एक मिनिमम जमीन रिक्वायर्ड होती थी, 170 कनाल थी, अब 300 कनाल होगी, जो सोसाइटी के लिए कम से कम जमीन चाहिए होती थी। उसका पूरा लेआउट प्लान बनाया जाता था सोसाइटी का, उसके अंदर कब्रिस्तान का, कॉलेज का, स्कूल का, यूनिवर्सिटीज का, हॉस्पिटल्स का प्रॉपर प्लान लिया जाता था। और आरडीए इन चीज़ों को देखता था कि जो जहाँ पे सोसाइटी मौजूद है, क्या वो इन्वायरमेंट के हवाले से अगर कोई ऐसा एरिया है जहाँ पे ग्रीन एरिया था, उसको कट करके सोसाइटी बन रही है तो वो नहीं बनने देते थे। अगर कोई ऐसी जरी ज़मीन है वहाँ पे सोसाइटी नहीं बनने दी जाती थी। या कोई ऐसा एरिया था कि जहाँ पे सीवरेज के इश्यूज थे, इन्वायरमेंट के इशू थे, अर्बन डेवलपमेंट वालों के, एनएचए वालों के, हाईवेज वगैरह के, सोई गैस वाले, वापडा वाले, हर चीज़ को क्लियर करा के फिर वो उनको पहला PP1 दिया जाता था। फिर उसके बाद लेआउट प्लान उसका मंजूर होता था। लेआउट प्लान में ये पूरा उसका मैप होता था कि उसके अंदर कितने फुट की रोड्स हैं। गवर्नमेंट का जो रूल है 40 फुट की रोड्स हैं, अगर इंटरनल रोड है वो 30 फुट की होनी चाहिए, मेन बुलवर्ड 100 फुट का होना चाहिए, कब्रिस्तान के लिए ज़मीन लाजमी एलोकेट होनी चाहिए। ये सारी चीज़ें आरडीए या कोई सीडीए से अप्रूवल दी जाती है, वो लाजमी देखी जाती है। बहुत सारी सोसाइटियाँ इन्होंने अप्रूवल ले ली थी, उनकी एनओसीज भी हो जाती थी, लेकिन बाद में वो कटिंग करके कब्रिस्तान के ऊपर भी प्लाजे खड़े कर देते थे और बाद में वो कैंसिल हो जाती थी। यानी कि उनकी जो गार्डन्स के लिए जो जगह छोड़ी जाती थी या हॉस्पिटल की जगह, वहाँ पे फिर कमर्शियल या रेजिडेंशियल चीज़ें बना दी जाती थी। वो उनके एनओसी, जैसे आपके सामने एक हमारे इस्लामाबाद में एक सोसाइटी है होली टाउन, उनके साथ भी यही मामला चल रहे हैं कि उन्होंने कब्रिस्तान की ज़मीनें या रोड स्ट्रक्चर्स में उन्होंने कोई चेंजेस की, जिसकी वजह से उनकी एनओसी कैंसिल हो गई। उनके गेट भी आपने सुना होगा लास्ट टाइम बंद कर दिए गए। तो बाद में फिर ये हुआ कि ये एज अ सोसाइटी ट्रीट नहीं की जाएगी, अब ये एज अ टाउन ट्रीट किया जाएगा। टाउन का मतलब कि वहाँ पे आप जो रजिस्ट्री इंतकाल किया जाएगा उन्हीं को वो फैसिलिटी मिलेगी गवर्नमेंट की, बिजली, पानी, गैस की। ये एक प्रोसीजर था आरडीए का जो अभी भी अडॉप्टेड है, जो चल रहा है। सारी अप्रूवल्स के बाद एनओसी, हर एनओसी की फीसेस होती हैं, 14 के करीब ली जाती हैं परमिशनें, जिसके बाद वो अथराइज होता है वहाँ पे रेजिडेंशियल के लिए। बहुत सारी सोसाइटीज रुक जाती हैं, बन जाती हैं, साइट्स बन जाती हैं, गेटेड कम्युनिटी बन जाती है, लेकिन अंदर डेवलपमेंट ना करने की वजह से नहीं कर सकती। क्यों? वो बाकी लवाजमात पूरे नहीं कर पाते। जब तक वो एनओसी के जो लवाजमात हैं वो मुकम्मल नहीं हो जाते, आरडीए उसे अप्रूव नहीं करती। इसी तरह एक नई सोसाइटी लॉन्च हुई रिसेंट, नया एक इदारा कायम हुआ। इमरान खान ने जब गवर्नमेंट में आया तो नया पाकिस्तान के नाम से एक इदारा पाटा उन्होंने क्रिएट किया। उनकी जो उन्होंने एक प्लान किया था उनका ये था कि ज़मीन गवर्नमेंट खरीदेगी, उसको डेवलप करेगी, वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होगी। उन्होंने ऐलान किया जो सोसाइटीज़ जो गवर्नमेंट के लवाजमात पूरे नहीं कर पाती, एनओसीज की तक नहीं पहुंच सकती, ज़मीन तो उनके पास मौजूद होती थी क्योंकि उनकी रजिस्टर करवा देते थे कि मेरे पास 500 कनाल, 1000 कनाल। गवर्नमेंट ने उस टाइम नया पाकिस्तान, उन्होंने कहा कि अगर कोई सोसाइटी जिनके पास एनओसी नहीं है वो अपनी 25% ज़मीन नया पाकिस्तान प्रोजेक्ट को दे देगी, तो वो उसकी हम पाटा से, पंजाब जो डेवलपमेंट का एक इदारा बनाया गया था हाउसिंग का, वो उसको एनओसी देगा। ये एक किस्म का जिली इदारा बना था।
یہ کوئی ٹی ایم اے کی طرح کا ادارہ نہیں تھا، یہ ایک جسٹ ایک وزیر اعظم کے ہاؤس کے انڈر ایک ادارہ چلا تھا، اس کی این او سیز دی جا رہی تھی، جس میں وہ 25% کے اوپر وہ گورنمنٹ کے زمین وہ گورنمنٹ کے نام ہو جاتی تھی، اور 75% پہ وہ گھر کنسٹرکشن کر سکتے تھے، سوسائٹی بنا سکتے تھے، ورک آؤٹ کر سکتے تھے۔ اس کا بہت زیادہ مس یوز ہوا، لوگوں نے پاٹا سے این او سی لے لی۔ اس کا نقصان یہ ہوا، گورنمنٹ کا منصوبہ بنا نہیں بنا، انہوں نے وہاں ڈیولپمنٹ کی نہیں کی، نیا پاکستان کے اشتہار لگا لگا کے انہوں نے اپنی زمین کو 1000 گنا بیچ دیا۔ جو سوسائٹی گورنمنٹ کے آر ڈی اے کی جو رول فالو نہیں کر رہی تھی، وہ بیٹھ رہی تھی، انہوں نے یہ سبجیکٹ اٹھا لیا، انہوں نے 100-200 کنال ایکسٹرا زمین لے کے گورنمنٹ کے نام کر کے اسے پاٹا سے این او سی لے کے پھر اپنے آپ کو دوبارہ سے کھڑا کرنا شروع کر دیا۔ اس کا بہت بڑا نقصان ہوا پنڈی شہر کو، اسلام آباد شہر کو۔ اس وجہ سے بہت ساری سوسائٹیاں ایسی بن گئی جن کی اپروول بیچ میں ایک ادارہ، بیچ میں جو آر ڈی ایز میں کچھ چینجز آئی تو وہ انہوں نے ایسا قانون پاس کیا تھا کہ یہ اتھارٹی آر ڈی اے سے لے کے ٹی ایم اے کو دے دی گئی۔ اگر ٹی ایم اے بھی اپروو کر دیتا ہے سوسائٹی کو، انیشلی سے اپروول ٹی ایم اے دے دیتا ہے تو وہ این او سی ہی تصور کیا جائے گا۔ اس کے اوپر اجلاس ہوئے لیکن وہ تھوڑا سا چلا، بہت ساری سوسائٹیاں جو ٹی ایم اے میں ہی پھنسی ہوئی تھی، نچلی سطح پہ اپنی کلیئرنس لے رہی تھی، وہ اپنے آپ کو بیچنا شروع ہو گئی تھی۔ بعد میں وہ کینسل ہوگی گورننگ باڈی، پھر دوبارہ سے آر ڈی اے کے پاس چلا گیا، پھر آر ڈی اے کی ضروری ہوگی۔ اسی طرح ایک پاٹا سمجھے کہ ٹی ایم اے سے بھی ایک کم کیٹیگری کا ادارہ بنایا گیا تھا، جس کی پراپر ٹیم نہیں تھی، جو ٹیم ورک آؤٹ کیا نہیں، کیونکہ 3 سال کے اندر ان کا کوئی پروجیکٹ بنا نہیں بنا۔ پاٹا کے زیر تمام جو 25% ایریا انہوں نے دیا، ان کو ڈیولپمنٹ نہیں کی، لیکن انہوں نے اپنی 75% زمین کو ایسے بیچا جیسے پتہ نہیں کیا ہو گیا کہ وہاں سے تیل نکل آیا۔ بہت ساری سوسائٹیاں ہیں جنہوں نے نیا پاکستان کے اوپر جو 10 سال سے ڈیڈ پڑی ہوئی تھی، انہوں نے نیا پاکستان کے نام پہ گھس کی، اندر سے کوئی سوالش لڑا لی یا کیا کر لیا، انہوں نے وہ سوسائٹیاں دوبارہ بیچ لی۔ یعنی کہ ایک سوسائٹی بک چکی تھی پر این او سی نہیں تھی، جس وجہ سے وہ کام نہیں کر پاتی تھی سائڈوں پہ، انہوں نے پاٹا کے این او سی دے کے وہاں چھوٹی موٹی سڑکیں بنا کے ایک دوبارہ سے ایک جان ڈال دی، وزیر اعظم کی تصویر لگا کے، یعنی کہ مس یوز کیا گیا۔ وہ پروجیکٹ اچھا تھا نیا پاکستان، کیونکہ آج کل کے دور میں زمین لینا ہر بندے کے بس کی بات نہیں، کیونکہ زمین کاروبار بنا لیا گیا تھا۔ وہ زمین جو 50,000 پہ مرلہ کوئی نہیں لیتا تھا، زمین کو ایسا کاروبار بنا دیا گیا تھا کہ وہ 20 لاکھ پہ مرلے پہنچ گئے۔ ہم خود یہاں کے رہائشی تھے، ہمارے یہ جلدی بشتی گاؤں تھے، ہمیں پتا تھا جو زمین یہاں 20,000 30,000 پہ مرلہ سوچتے تھے یا لیں نہ لیں، ان لوگوں نے ایسا جو ایک بنے یہ اوپر ایسے ٹائکون بن گئے جنہوں نے پراپرٹی کو غریب لوگوں کے ہاتھوں سے نکال دیا۔ پاٹا جیسے اداروں میں یہ ہوا کہ جتنی سوسائٹیوں نے پاٹا سے این او سی لی، وہ ایک کوئی بڑی سوسائٹیاں یا کوئی بڑے ڈیولپر یا بڑے کوئی نہیں تھے، وہ ایک چھوٹے چھوٹے لینڈ اکٹھی کر کے انہوں نے چھوٹی چھوٹی این او سی پاٹا کو دے کے وہاں پہ وہاں پہ فائلیں بنا کے بیچتے رہے۔ 2,000 کی فائل بنتی تھی، وہ انہوں نے 30,000 کی اس میں ٹریڈنگ کی، پیسہ بنایا اور فائلیں ختم ہوگی۔ پھر جب یعنی کہ 3-5 ہزار کنال زمین تھی، اگر اس کے پلاٹ اگر 8-9 ہزار بنتے تھے کہ 5 مرلے کے بنائے جائیں، انہوں نے کنال کی فائلیں کوئی 10 ہزار فائلیں بیچ دی۔ اس سے نقصان کیا ہوا؟ وہ ایک ٹریڈنگ موڈ میں جو لوگ سمجھدار تھے وہ صبح فائل لیتے تھے، رات کو بیچ دیتے تھے، رکھتے نہیں تھے۔ لیکن جو اس کے اندر ایک سادہ لو پاکستانی جو ایک سمجھتا تھا 8-10 لاکھ روپے کا مجھے پلاٹ مل رہا ہے، وہ قسطیں بھی دیتا رہا، اس نے کہا پوزیشن مل جائے گا، سائٹ وزٹ نہیں کی، صرف انہوں نے گلیمر کو دیکھا، سوشل میڈیا پہ دیکھا، اشتہار دیکھے کہ وزیر اعظم کا وہ سمجھے کہ عمران خان کا نام آ رہا تھا، تو لوگوں نے اس چکر میں لے لیا عمران خان کر رہا ہے تو یوز کر دیا گیا۔ پلان اچھا تھا گورنمنٹ کا کہ وہ ایک بے گھروں کو گھر بنا کے دیں گے، لیکن ان کا مس یوز دوسرے طریقے سے ڈیلروں نے اٹھا لیا فائدہ، جس کی وجہ سے عوام کو تو اپنا گھر نہیں مل سکا، لیکن غریب عوام سے زمین کے ریٹ اتنے زیادہ بڑھا دیے گئے اور فائلوں کی شکلوں میں ایسی فیک
चीज़ें दे दी गई, बेचारे आज भी फाइलें रखे सब इंतज़ार करें कि कोई इसको खरीदे। तो हमारी वीडियोस देखते रहें, अगली वीडियो में हम आपको डिफाइन करेंगे और ज़्यादा कि कौन सी सोसाइटी किस तरह एनओसी ली गई, किस सोसाइटी ने किस तरह ट्रेडिंग के मूड में सोसाइटीज़ को ऑन किया, ये ट्रेडिंग होती क्या है, ये हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे। तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को देखते रहें।